नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार रब्बि जिअलनी मुक़ीमिस सलाति रब्बना व तक़ब्बल दुआए रब्बना इग़फिरली व लिवालिदैया व लिल मुमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बहुत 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 आज तकलीफ दे दिन है, इतवार का दिन है। लोग छुट्टियां गुजारते हैं, घरों में बैठते हैं, कितना मज़ा आता है। बट सब लोग होते हैं, खाना भी दोपहर का चल रहा होता है, रात का भी चल रहा होता है। ये क्या हुआ हफ्ते की रात को, ये क्या हो गया जो वहाँ पे ऐसी आग लगी। अल्लाह ताला जो है हम लोगों को आसान करे हमारी ज़िंदगी को। बहुत ही अफसोस है, दिल इतना अफसोस में है। मैंने एक इस बस्ती में आग लगी है, उस जगह पर आग लगी है, ये भी कैसा मंजर है जिसके इर्द गिर्द समंदर है। सुबह आँख खुली तहज्जुद के वक्त, उस वक्त देखा मैंने, मेरे हाथ में तो मोबाइल, सबके ही ऐसे ही होता है, उसमें जो पुल प्लाजा के लिए आग का था तो बस दिल मेरा रोने लगा, अभी तक रो रहा है। बहुत बहुत तकलीफ है मुझे। ए जिंदगी अब खर्क ख़त्म कर दे, ये इम्तिहानों का सिलसिला, इंसान हूँ मैं उसे भी तकलीफ होती है। ये जिंदगी अब खत्म कर दे, ये इम्तिहानों का सिलसिला, मैं इंसान हूँ हमें भी तकलीफ होती है। कराची जिसका कोई वाली वारिस नहीं, ऐसा लगता है यतीम है वो। वहाँ पर जो है ट्रैफिक इतना ज़्यादा, ट्रैफिक में फंसे रहते हैं। अब तो लोगों को ये भी नहीं एहसास कि ट्रैफिक है, और लोग जो है वहाँ पे फंसे हुए हैं, तो फंसे हुए हैं, ऐसे सुन्न हो गए हैं जैसे सुन्न होते हैं। ये चीज़ तो मुसलमानों में नहीं होनी चाहिए, यही हाल है हमारा। हम लोग जो है हर जगह पर देखा जाए तो मोबाइल छीन रहे हैं तो बहुत खुशी से बताते हैं, 2 हैं, 3 हैं, 4 हैं, कितने मोबाइल छीने। आजकल तो ये हालात है कि यानी समझ में नहीं आता कि कैसे लोग हैं। जो हम मुसलमान हैं ना, इस्लाम पे चलते हैं और हमारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम उम्मती हैं, हम लगते हैं उम्मती, नहीं लगते। अभी देखिए आग लगी है, कुछ दिनों बाद पता चलेगा कुछ हुआ ही नहीं, ना उन दुकानदारों को कुछ मिलेगा ना कुछ, क्योंकि हुक्मरान पेट बड़े बड़े लिए हुए बैठे हैं ना, पता नहीं उनके पेट कब फटेंगे। बड़ी बड़ी शादियां कर रहे हैं लोग, जो है जवान होकर शादियों में बैठे हुए हैं। एक एक जो है दूसरी शादी, जो इतनी बड़ी सिंध में शादी हुई है, उस शादियों का क्या पैसे उनको देंगे जाके? अभी तो कोई खड़ा भी नहीं होगा। हमारे जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे या उनके सहाबा कराम थे, वहां पहुंच जाते थे, सब अंदर दाखिल हो जाते थे। ऐसा है यहाँ पे तो लोग रो रो के आवाजें लगा रहे हैं कि हमें कुछ, हमें निकालो, हमें ये करो। कुछ भी नहीं है, इंतजाम ही नहीं है, क्योंकि हुक्मरान ऐसे लेकिन आग ही आग, सामान जल रहा है, भाग रहे हैं सामान बचा ले लेकिन जान ही बचा ले। ऐसे ही हाल है। जब घर वाले, जब घर वाले रात में इंतजार कर रहे होंगे खाने पे, और जब खाने पे उनके लोग नहीं पहुंचेंगे तो उनका क्या हाल होगा। यारा वो ना समझे हमें, ना समझेंगे दे, और वो और दिल उनको जो ना दे मुझको ज़बां। और वाकई क्या हालात है कराची की, टूटी फूटी सड़कें, उछल कूद कर खुद को चलो तो गटर में गिर जाओ, गटर में गिरे हुए हो तो पानी गटर का बाहर है, पूरे उसमें पानी, काला पानी जो है फैला हुआ है, और सारे मर्ज फैले हुए हैं, हॉस्पिटल भरे हुए हैं। लेकिन कभी पहले ऐसा नहीं होता था, अब ऐसा है। और अभी ये आग लगी, अभी पहले की आग नहीं भूल सके हम। जो पहले आग लगी थी उनके लोगों को कुछ मिला नहीं, मिला होगा। उन बेचारों ने अपनी खुद ही आग बना, अपने दुकानें बनाई होंगी, उधार लिए होंगे, सारी जिंदगी के लिए उन लोगों के लिए तो मुश्किल आ गई। लेकिन हम लोग जो है एहसास नहीं करते, हमें एहसास करना है। हमें इन हुक्मरानों को जो है इन हुक्मरानों को बताना है। तो मुक्का जो है ये है मुक्का हमारा, उनको बताना है। और चोर चक्कों की करो कदर, तुम्हें ही मालूम किस वक्त सरकार में आ जाएगा। चोर चक्कों की करो कदर, ये हाल है पाकिस्तान का। चोर चक्कों की कदर करो, किस वक्त उसमें आ जाएगा। हमें तो वो देखना चाहिए, पीछे मुड़ के हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखना चाहिए। जब जंगे खंदक का पता चला, मदीने के जो वो थे लोग, उन्होंने है ना एक हिकमत है, उन्होंने सोचा कि मुसलमान तो बहुत हो रहे हैं, क्योंकि यहूदियों को तो बाहर निकाल दिया था। यहूदी उन लोगों के साथ मिल गए, और उसके साथ जो है यहूदियों ने कहा, फिर वो कुरैश वालों के पास गए और उनसे कहा कि अगर तुम यहूदियों से कि अगर तुम हमारे बुतों को सुजदा करोगे तो हम समझेंगे तुम हमारे हो।
انہوں نے ان کے بیٹوں کو سجدہ کر لیا تو انہوں نے کہا سب سے پہلی کتاب جو ہے وہ تمہاری ہے، اب ہم لوگ ان سے لڑیں گے۔ ادھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا تو انہوں نے خندق کھودی۔ فارسی تھے، انہوں نے کہا سلمان فارسی، انہوں نے کہا کہ سب نے ایک بیٹھ کے سوچا، کیونکہ عربوں کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ یہاں پر کیا یعنی کس طریقے سے، وہ تو کہہ رہے تھے کہ اندر سے لڑیں گے باہر سے لڑیں۔ تیسری جنگ تھی، پہلی جنگ بدر، دوسری جنگ احد، یہ تیسری جنگ تھی۔ ابھی غریب ہی تھے سارے، یعنی مفلس ہی ہوئے تھے سارے مسلمان، تو اس میں یہ تیسری جنگ آ گئی۔ وہ چاروں طرف سے حملہ کرنے کا انہیں پتا چلا تو انہوں نے سوچا کیا کرنا چاہیے، تو انہوں نے پھر خندق کو انہوں نے کہا کہ فارس میں تو ایسے ہی ہوتا تھا، خندق کھودتے تھے۔ انہوں نے خندق کھودی، خندق اتنی مشکل ہوئی، ایک تو ایسا تھا کہ پتھر اتنا سخت تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جا کے کیا کہتے ہیں نا تو وہ کیا تو پھر وہ پتھر ٹوٹا، ادھر سے 3 خوشخبریاں ملی، 3 روشنیاں آئی اور اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشخبری ملی، اور انہوں نے کہا کہ یہ جگہیں فتح ہو جائیں گی۔ اس کے بعد جو ہے انہوں نے وہ آئے اور اس کے یعنی خندق بھی وہ کر کے ایک آیا تو اس نے حضرت اس میں ہی ان کی گردن ٹوٹ گئی۔ پھر دوسرا پہلوان تھا جو 1000 آدمیوں کو ایک ساتھ تو کر لیتا تھا، وہ آیا کہا میرے پاس، حضرت علی نے جا کے اس سے مقابلہ کیا۔ اس طریقے سے ہم لوگوں کی یعنی ہماری ایک حکمت عملی تھی، وہ خندق تھی، اتنی چوڑی تھی کہ وہ گھوڑے جو ہے نا وہ ایک دم جا نہیں سکتے تھے، لیکن پھر لوگوں نے بھی تو پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ بھائی اللہ تعالیٰ اب مسئلے آ رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا سنی، اور انہوں نے کہا کہ قرآن میں ہے بھی ذکر کہ لال آندھی بھیجی اور اپنی فوج بھیجی۔ انہوں نے کہا اللہ تعالیٰ نے کہا میری جماعت آئے گی اور لال آندھی آئے گی۔ وہ لال آندھی جو آئی اور سردی کا زمانہ تھا تو سارے تر بتر ہو گئے، اور وہ جنگ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ لیکن اس میں کیا سیکھا آپ نے؟ اس میں یہ سیکھا کہ حکمت عملی چل کے انہوں نے ایک چیز اٹھ کے وہ چیز کی، پتھر سے وہ خندق بنائی۔ کتنی 7 خندق، 7 ہے شاید وہاں پہ خندق کے، میں نے دیکھا ہے جب میں سعودی عرب میں رہتی تھی، میرا خیال ہے، میں سچ بالکل وہ نہیں کر رہی، لیکن ہے خندق۔ تو وہ کتنی مشکل ہوئی، لیکن انہوں نے کھڑے ہو کے اور سوچا کہ بھائی اس کو کرنا ہے۔ حکمت عملی نہیں چلتے تو اللہ تعالیٰ ساتھ تھوڑی دیتا۔ گھر بیٹھ کے تھوڑی ہوتا ہے کہ ہم اپنے موبائل کے اوپر تصویریں بنا رہے ہیں، آگ کی تصویریں بنا رہے ہیں، ڈال رہے ہیں، بہت زیادہ اپنے چینل بنا لیے، یہ کر لیے۔ یہ کوئی ہے؟ یہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کا مطلب؟ تو اس مطلب کو جو لا الہ الا اللہ ہے اس کو سمجھے نا، اس پہ چلے نا، اس خود کھڑے ہونا ہے، اور کھڑے ہو کے اور پاکستان کو جو ہے صحیح راستے پہ لانا ہے۔ میری آپ لوگوں سے التجا، اللہ کے ہاں جائیں گے تو پوچھیں گے ضرور، یہ چیزیں تو ہم لوگوں کو بتا رہی ہیں کہ ہم کہاں غلطیاں کر رہے ہیں، یہ چیزیں ہمیں بتا رہی ہیں، لیکن پھر بھی اگر ہم نہ سمجھے تو ہم جب اللہ کے ہاں پہنچیں گے تو اللہ ہم سے سوال کرے گا کہ تمہیں جو ملک دیا تھا اس کا نام تھا، اس کو لا الہ پہ لیا گیا تھا، اس کو سندھی، پنجابی، بلوچی، پٹھان یہ اس پہ نہیں لیا گیا تھا۔ بنگالی ہے، ایک قوم ہے، ایک ہے بنگالی، لیکن ہم تو 5-6 قوموں، 5-6 لوگوں میں تبدیل ہو گئے۔ تو پلیز میں آپ لوگوں سے وہ کرتی ہوں، التجا کرتی ہوں، کھڑے ہوں اور خود کریں جو کچھ کریں۔ ان حکمرانوں کے تو پیٹ پھاڑنے چاہیے، میں تو یہی کہتی ہوں۔ اللہ حافظ۔